खजाना खाली है और जहर खाने तक के जो पैसे हैं वो नहीं है। न्यूज़ पेपर्स में आधे पेज का इश्तिहार, तो ये जो इश्तिहार है इस पोजीशन को जस्टिफाई नहीं करता। वजीर आजम पाकिस्तान तुर्की जा रहे हैं, ना कि तैयब उर्दुगान पाकिस्तान आ रहे हैं। जो इश्तिहारात हैं और जो मीडिया का फेवर है, ना तो ये कारकर्दगी बेहतर कर सकता है और ना ही हुकूमत बचा सकता है। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं न्यूट्रल विद नाजिया अशर। हमारे यहाँ पढ़ने का रुझान कम है। बहुत सारे लोग हैं जो कि अखबारात से दूर होते चले जा रहे हैं, लेकिन जैसे ही ये मौजूदा सियासी गर्मा गर्मी हुई, सियासी माहौल के अंदर जो बहस और सियासी तकसीम नज़र आई, तो उस पर हर किसी ने अपनी अपनी राय का इजहार किया। चाहे अखबार पढ़ते हों या ना पढ़ते हों, न्यूज़पेपर्स की वेबसाइट्स नज़रों से गुजरती हों, सोशल मीडिया पर तो अखबारात के जो तराशे हैं वो नज़र आ ही जाते हैं। तो आप अखबार पढ़ रहे हो या ना पढ़ रहे हो, आप ये ज़रूर जान लेते हैं कि आज के अखबारात में क्या हो रहा है। आज न्यूज़पेपर की मेन लीड पर नज़र डालें। खबर यह है कि माली बहरान की वजह से लोड शेडिंग है। यही नहीं, वज़ीर आज़म साहब ने यह भी फरमाया है कि हुकूमती निर्ख पर सस्ता आटा देंगे, किसी को लूटने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। तो ये वो मेन खबरें हैं जो कि आज के अखबार में हमें नज़र आ रही थी, और ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि मुल्क इस वक्त एक नाजुक सूरत हाल से दो चार है। ख़जाना हमारा खाली हुआ है। सख्त माशी फ़ैसले जो कि हुकूमत ने लेने हैं, उन्होंने कहा था कि हम माशी फ़ैसले लेंगे, और ये जो टफ़ डिसीजंस हैं ये लिए भी गए हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मुमकिन है कि आने वाले दिनों में और भी ज़्यादा बढ़ जाएँ। तो पूरा मीडिया इसके अंदर आप देखते होंगे कि महंगाई भी और हुकूमती जो कारकर्दगी है उस पर भी फोकस किया जा रहा है, चाहे वो अच्छी कारकर्दगी हो या बुरी कारकर्दगी हो। तो ये जो परेशानियों और दुश्वारियों से भरी हुई खबरें हैं, इनके शोर में आज के मुख्तलिफ न्यूज़पेपर्स में आधे सफ़े पर एक सरकारी इश्तिहार छपा है, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे तुर्की को हाईलाइट किया गया है। यानी आधे पेज पर तुर्की और पाकिस्तान के सरबराह मुमलिकत की तस्वीरें, और बताया ये जा रहा है कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म दौरे तुर्की पर हैं। सोशल मीडिया पर इसी हवाले से खासी तनकीद की जा रही है, और वो बनती भी है, क्योंकि आज की जो ये वीडियो है इसके अंदर हम इन्हीं इश्तिहारात का पोस्टमार्टम कर रहे हैं कि आखिर ये जो हुकूमतें हैं सुबह और शाम माली बहरान का बहुत शोर भी कर रही हैं, लेकिन करोड़ों रुपए के जो सरकारी इश्तिहारात हैं वो दिए जाते हैं, अपनी तशहीर की जाती है, और फिर ख़जाने में रकम कैसे आ जाती है, क्योंकि ख़जाना तो इस वक्त खाली पड़ा हुआ है। तो वज़ीर आज़म का जो दौरा तुर्की है, ये एक ऐसी खबर है, एक ऐसी न्यूज़ है जो मुमकिन है कि 3 लाइंस में भी अखबार या सोशल मीडिया पर दी जा सकती है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान दौरा तुर्की पर गए हैं, जहाँ पर बाहमी मुलाकातें होंगी, और ये एक ऑफिशियल सरकारी दौरा है। तो ये सिर्फ एक खबर है, और इसके ऊपर आधे पेज का जो सरकारी इश्तिहार दिया गया है वो क्यों दिया गया है। और फिर एक ऐसी हुकूमत जिसके वज़रा कहते हैं कि ख़जाना खाली है और जहर खाने तक के जो पैसे हैं वो नहीं हैं, तो IMF की जो सख्त शराइत हैं वो भी हमें मंजूर करनी है। तो ये जो इश्तिहार है इस पोजीशन को जस्टिफाई नहीं करता। हुकूमत का जो दावा है, हुकूमत की जानिब से जो मुश्किलात का जिक्र किया जाता है, ये उसकी नफ़ी करता है। अब ज़रा ये सोचें कि सिर्फ एक दौरे पर न्यूज़पेपर्स में आधे पेज का इश्तिहार। वज़ारत इत्तलात को अब ये कौन समझाएगा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान तुर्की जा रहे हैं, ना कि तैयब उर्दुगान पाकिस्तान आ रहे हैं। और फिर ऐसे इश्तिहारात तुर्की के अखबारात में प्रिंट होने चाहिए थे, तो कुछ समझ भी आता, कोई सेंस भी बनती कि तुर्की वालों को ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तानी वज़ीर आज़म तुर्की आ रहे हैं, जो कि वहाँ पर सरकारी मेहमान होंगे। तो एक ऐसी माली और इक़्तिसादी एतबार से कमज़ोर हुकूमत जो कि अभी सियासी दबाव के अंदर है, उससे बिल्कुल भी नहीं निकल पा रही है। PTI की जो एहतजाजी सरगर्मियाँ हैं उसका टारगेट बनी हुई है ये हुकूमत। तो सोचने की बात यह है कि क्या इस बात की मुतहम्मिल हो सकती है ये गवर्नमेंट कि वो आधे आधे पेजेस पर सिर्फ एक ऐसे दौरे का इश्तिहार दे दे और करोड़ों रुपए खर्च करे कि जिसका मकसद अपनी तशहीर हो, हासिल हुसूल उसका मुल्क की मईशत के लिए कुछ नहीं होना है। और ये सिर्फ आज की ही बात नहीं है, इसमें अगर हम मिसाल और कोई पेश करना चाहें तो ज़्यादा दूर नहीं जाते। 2 दिन पहले का ही आप अखबारात और चैनल्स उठाकर देखें, यौम तकबीर था 28 मई, जो कि बहुत शान शौकत से मनाया गया, और मनाना भी जाना चाहिए था, क्योंकि बहुत ही यादगार दिन है, क्योंकि ये वो दिन है जो याद दिलाता है कि पाकिस्तान का दिफा हुआ और नाकाबिल तस्खीर दिफा हुआ। लेकिन इस दिन को मनाने के लिए मुख्तलिफ TV चैनल्स को जो सरकारी इश्तिहारात दिए गए, करोड़ों रुपए खर्च किए गए, उस पर भी सवाल उठा। और ये सवाल किसी एक जगह से नहीं उठा, आप मुख्तलिफ फोरम्स पर ये सवाल देख सकते हैं कि जिस तरह से TV पर एडवर्टाइजमेंट हुई, जिस तरह से अखबारात में एडवर्टाइजमेंट हुई, सोशल मीडिया पर जिस तरह से पैसे बहते हुए हमें नज़र आए, क्या ये मुमकिन नहीं था कि इस बड़ी रकम की बचत की जाती, ख़जाने पर इजाफी बोझ न डाला जाता। इसी तरह से
ہم نے موجودہ حکومت کی تو بات کر لی، لیکن ان کے جو خاص طور پر یہ اقدامات تھے لانگ مارچ کے دوران، اس کا ذکر کرنا بھی ضروری ہے۔ عمران خان کے لانگ مارچ کے دوران بھی اشتہارات دیے گئے تھے جس میں یہ بتایا گیا تھا کہ جو پچھلی حکومت ہے یعنی کہ پی ٹی آئی کی حکومت، ان کی کارکردگی کتنی ناقص تھی، یہ بھی حکومتی خزانے سے دیے گئے۔ تو خیر یہ چلتا ہے کیونکہ حکومت کوئی بھی ہو الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا کو اپنے حق میں اشتہارات دے کر استعمال تو کرتی ہے۔ ان میں سرکاری عہدہ رکھنے والے جو ہمارے سیاسی لیڈرز ہیں ان کی بڑی بڑی تصاویر لگائی جاتی ہیں۔ تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ بس یہی نجات دہندہ ہیں، یہی وہ لیڈر ہیں جو کہ عوام کو مشکلات سے نکال لیں گے، یہی وہ عوامی رہنما ہیں جو ملک کے رکھوالے ہیں۔ حالانکہ 2018 میں سپریم کورٹ کا فیصلہ آپ اٹھا کر دیکھیں جس کے مطابق سیاسی رہنما چاہے وہ سابق ہو موجودہ ہو، کسی کی بھی تصویر سرکاری اشتہارات میں نہیں ہونی چاہیے۔ تو موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف اس وقت وزیر اعلیٰ تھے 2018 میں جب یہ حکم آیا تھا، انہیں سرکاری اشتہارات پر اپنی تصاویر لگانے پر جرمانہ بھی بھرنا پڑا تھا، جرمانے کا حکم ملا تھا۔ تو اس وقت کے جو چیف جسٹس ثاقب نثار تھے انہوں نے یہاں تک حکم دیا تھا کہ سیاسی رہنماؤں کی تصاویر والے سرکاری اشتہارات کے جو پینافلیکس لگائے گئے ہیں جگہ جگہ، وہ پینافلیکس بھی اتار دیے جائیں، مگر پھر بھی یہ سلسلہ تھما نہیں ہے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ پی ٹی آئی حکومت آئی تو اس نے جب 100 دن مکمل کیے تھے تو مختلف نیوز پیپرز کا جو فرنٹ پیج تھا اس کے اوپر آدھے صفحے کا اشتہار وہاں بھی اس وقت بھی چھپا تھا جس پر صرف 100 لکھا ہوا تھا اور پاکستان کا لوگو تھا، ساتھ ہی ایک تحریر تھی بڑی مختصر سی، 4 ورڈز تھے، جی ہم مصروف تھے۔ تو وہ جو مصروفیت تھی وہ 100 ڈیز کی وہ بتائی گئی تھی کیونکہ 100 ڈیز کی کارکردگی دکھانی تھی۔ تو اندرونی صفحے پر آدھے حصے پر جب گئے تو پتہ چلا حکومتی اقدامات اور جو کارکردگی ہے اس سے وہ سرکاری اشتہار بھرا ہوا تھا۔ گو کہ سرکاری اشتہارات پر حکومتی عہدیداروں کی جو تصاویر ہے اس کے لگانے کی بندش ہے جس کا ذکر ابھی ہم نے کیا، لیکن پی ٹی آئی ہو یا نون لیگ اس آرڈر کو خاطر میں نہیں لے کر آتے۔ منصوبوں کا افتتاح ہو تو پھر تو اور بھی زیادہ جو خزانے ہیں ان کا منہ کھول دیا جاتا ہے۔ اس کا اندازہ آپ یہ لگا سکتے ہیں کہ سینٹ کی جو قائمہ کمیٹی ہے، لاسٹ ایئر کی رپورٹ تھی، وزارت اطلاعات کی رپورٹ کے مطابق 2018 سے لے کر 2021 اس پیریڈ کے دوران جنگ گروپ کو 1 ارب 8 کروڑ 84 لاکھ روپے کے اشتہارات ملے۔ اسی طرح ایکسپریس گروپ کی طرف آ جائیں تو 99 کروڑ 20 لاکھ روپے کے سرکاری اشتہارات، دنیا نیوز کی طرف آئیں دنیا گروپ کی طرف تو 56 کروڑ 93 لاکھ روپے کے اشتہارات، سما نیوز کو 12 کروڑ روپے کے سرکاری اشتہارات دیے گئے، جبکہ جو دوسرے دیگر ادارے تھے میڈیا کے ان کو 3 ارب 67 کروڑ روپے کے اشتہارات دیے گئے۔ یعنی مجموعی طور پر اربوں روپے کے اشتہارات پی ٹی آئی حکومت میں بھی دیے گئے۔ لیکن اس حکومت میں جہاں نیوز پیپرز اور چینلز کے اشتہارات ملے، وہیں پی ٹی آئی ایک ڈیفرنٹ اسٹریٹجی کے ساتھ سامنے آئی ہے۔ ڈیجیٹل پلیٹ فارمز پر بہت زیادہ فوکس کیا گیا۔ یہی وجہ ہے کہ پی ٹی آئی کے دور میں ڈیجیٹل نیوز آؤٹلیٹس، ویب سائٹس اور جو یوٹیوبز چینلز تھے ان یوٹیوب چینلز کی بھی بڑی بھرمار ہوئی ہے، جن کے لیے فنڈز کی فراہمی یقینی بنائی گئی، جن کو زیادہ سے زیادہ ڈیجیٹل اشتہارات دیے گئے، اور یہی وجہ ہے کہ پی ٹی آئی اپنا بیانیہ عوام پر اثر انداز کرنے میں کامیاب ہوئی ہے۔ یقینی طور پر ایک بہت بڑا حصہ ڈیجیٹل پلیٹ فارمز اور سوشل میڈیا کا ہی ہے جو آج بھی پی ٹی آئی کو بہت زیادہ سپورٹ کرتا ہے۔ لیکن نون لیگ اپنے پرانے طرز عمل پر قائم ہے۔ پچھلے دور حکومت اور پھر پی ٹی آئی کی حکومت میں کی گئی جو غلطیاں ہیں اس سے سیکھنے کا ابھی بھی موقع ہے موجودہ حکومت کے پاس، کیونکہ جو اشتہارات ہیں اور جو میڈیا کا فیور ہے نہ تو یہ کارکردگی بہتر کر سکتا ہے اور نہ ہی حکومت بچا سکتا ہے۔ اسی کے ساتھ آج کے اس ویڈیو سے مجھے دیجیے اجازت اور انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی، لیکن جاتے جاتے تار.tv کو سبسکرائب کریں۔ نیوٹرل ود ناجیہ اشر آپ تار.tv پر ہی دیکھ سکیں گے۔ اللہ حافظ۔